Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. This is me, Muhammad Asnan, your host of our show, The Spoken Stage, from the University of Spoken English and Computer Sciences, directly talking to you people. In our today's show, as you people might remember, last time we had a woman who was interested in army and she wanted to serve our Pak army. And today we have a person that is more from the digital side and more from the physical side towards the digital, because we always have plethora of different type of students from different fields, and if you people want to learn many things, you should keep watching our show. And today let me welcome you to one of our new guests. So let me welcome you to Miss. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. I am Shamaila from Afghanistan. I have recently done my FSC and now I am doing IT. So Miss Shamaila, how are you feeling today? I am feeling excited actually. You're excited? Yeah, I am excited. So Shamaila, as you are learning DIT from this specific university, so first of all, there is a thing that we all know, that everything has a reason and everything has a cause. So what was the reason, or how did you come to know about DIT? What was the cause of your understanding? Well, the cause and the reason was जब ना पहली दफ़ा मुझे presentation मिला and I felt like I am not able today to make my presentation in PowerPoint. It was the first reason. The second reason was my sister Shabnam. She was first who jumped into the IT in our home. So उसने जब मुझे बताया ना कि एक फील्ड है IT जिसमें ना हम सिर्फ टाइपिंग तक महदूद रख सकते हैं या फिर हम किसी और चीज़ तक, इसमें हम बहुत ज़्यादा सीख सकते हैं. So she told me about IT. Then I jumped this field to this ocean of knowledge. So there are motivations for you. So what was the specific, other than your sister? What was the motivation to get admission in DIT? Well, the motivation was, like, I would say my first thought, like मैं एक दिन ना लैपटॉप यूज़ कर रही थी जनरली एंड आई सडनली थिंक दैट क्या इसमें मैं सिर्फ फिल्म देख सकती हूँ या फिर इसमें मैं सिर्फ एक ड्रामा देख सकती हूँ. यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टा, स्क्रोलिंग तक ये चीज़ें महदूद है. अगर एक चीज़ बनी है जिसको हम डिजिटल वर्ल्ड में यूज़ कर सकते हैं, जिसको हम नाम डिजिटल दे रहे हैं, तो क्या वो सिर्फ फिल्म्स तक लिमिटेड है? तो उस दिन से ये थॉट्स आने शुरू हुए कि क्या इस लैपटॉप के अंदर कुछ है, मैं कुछ डिस्कवर कर सकती हूँ, एक दुनिया है. वहाँ से मैं मोटिवेट होना शुरू हो गई और इसी वजह से मैंने आईटी भी स्टार्ट कर ली. सो देखिए, जिस तरह आप कह रही हैं तो आपके सामने तो ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस होगी DIT की. तो जिस तरह एक कॉल भी है दैट ब्यूटी लाइज विद इन द हैंड्स ऑफ द होल्डर, विद इन द आइज ऑफ द होल्डर, तो उसी तरह आप DIT कर रही हैं तो आपको पता होगा कि DIT कितनी इम्पोर्टेंट है. आपकी आंखों के अंदर, आपके जहन के मुताबिक, हाउ इम्पोर्टेंट इज़ DIT? A lot. I would say a lot, because being a girl, like हमारे लिए ये ना एक फ्रूटफुल फील्ड है, I would say, क्योंकि ना हमें बाहर जाने में थोड़ी सी वो होती है ना आजकल के ज़माने में कि लड़कियाँ नहीं जा सकती, एजुकेशन हासिल नहीं कर सकती. IT के एक ऐसा फील्ड है, मैंने ये भी जाना है कि इसके लिए ज़्यादातर एजुकेशन की भी ज़रूरत नहीं है कि हम स्कूल में रट्टे मारे या कुछ और. ये इट्स समथिंग लाइक स्किल, प्रैक्टिकली हम इसको इम्प्रूव करेंगे. अगर हम इवन स्मॉल थिंग टाइपिंग भी करेंगे ना तो वो प्रैक्टिकल है, हम प्रैक्टिकली वो काम करेंगे, स्किल डेवलप होगा. तो इसके लिए हमें कुछ बुक्स क्रैम्प करने की ज़रूरत नहीं होगी. हम एक चीज़ को जब प्रैक्टिकली करेंगे, प्रैक्टिकल है IT में. दूसरी ना IT, आपने पूछा ना कि इम्पॉर्टेंट कितनी है. आई वुड से जिस तरह हम अगर साइंटिफिकली बात करें कि ऑक्सीजन है और सांस लेने के लिए इम्पॉर्टेंट है टू लिव इन द अर्थ, सेम टू लिव इन डिजिटल वर्ल्ड IT उसी ऑक्सीजन का काम कर रही है. क्योंकि अगर एक बंदा उसको IT का आई तक पता नहीं हो, वो सरवाइव नहीं कर सकता, स्पेशली इन अपकमिंग ईयर्स. लाइक अगर 2023 डिजिटल वर्ल्ड है जिसमें AI आया है, इस तरह के और वेबसाइट्स आए हैं, सॉफ्टवेयर्स आए हैं, जस्ट इमेजिन 2050 उसमें क्या होगा, 60. सो सेम ये ना ऑक्सीजन का काम कर रहा है. यस. तो जर्नल से हम ज़रा थोड़ा सा स्पेसिफिक सब्जेक्टिवली आते हैं. सो ओवरऑल आपका एक्सपीरियंस हमारी यूनिवर्सिटी के DIT प्रोग्राम में कैसा रहा? बेस्ट बिकॉज द फर्स्ट थिंग, यहाँ पर सिर्फ IT से मुताल्लिका चीज़ें नहीं बताई जाती है. यूनिवर्सिटी ऑफ स्पोकन में सिर्फ ये नहीं है कि डिज़ाइनिंग सीख लो या फिर कुछ और वीडियो एडिटिंग सीख लो, दैट्स इट.
یا ہمیں جتنی بھی بیسکس ہے کمپیوٹرز کی، ایکسٹرا نالج ہوا کمپیوٹر کا، شارٹ کٹ کیز ہوئی، ہر ایک اسمال سے نا بیگر کی طرف جا رہا ہے. اور دا بیسٹ تھنگ از کہ یہ صرف راہ نہیں دکھاتی، منزل بھی دکھاتی ہے. یونیورسٹی آف اسپوکن جو ہے نا وہ صرف یہ نہیں بتاتی کہ اچھا یہ سیکھ لو بس آگے جو کرنا ہے کرو. یہ لوگ اپنے را پروڈکٹ کو ویسٹ نہیں جانے دیتے. ان کے لیے آگے بھی ان کے لیے ایک مائنڈ سیٹ بھی کرتے ہیں کہ آئی ٹی سے یہ جاب آپ لوگ حاصل کر سکتے ہیں، اس فیلڈ میں جا سکتے ہیں. سو یہاں کا کنٹریبیوشن از ریئلی پروڈکٹیو آئی وڈ سے. جس طرح کہ آپ نے کہا کہ آپ کو بہت زیادہ اچھا لگا ہے ڈی آئی ٹی، تو ڈی آئی ٹی کے ایسے کون سے ایکسپیکٹس تھے، ایسے کون سے ٹاپکس تھے، ایسی کون سی چیزیں تھیں جو کہ آپ نے بہت زیادہ انجوائے کی اور آپ کو بہت زیادہ قیمتی لگی؟ فوٹو شاپ ایک ایسا تھا جس میں میں نے انجوائے بھی بہت زیادہ کیا. دوسرا اس میں یہ تھا نا کہ اس میں بندہ نہ صرف ایک پکچر کو ایڈٹ کر سکتا ہے بلکہ اپنے تھاٹس کو بھی نا ایک عکس دے سکتا ہے. اگر نا میرے ذہن میں کچھ ہے کہ مجھے اس طرح کا ایک پکچر بنانی ہے جس میں ایک سینری ٹائپ ہو نا، سی بہہ رہا ہو یا پھر سائڈ میں ٹریز وغیرہ ہو، ایون وہ موو بھی کرے، بادل موو کرے، یہ سب چیزیں فوٹو شاپ میں ہو سکتی ہے. سو یہ بہت زیادہ انجوائیبل تھا. دوسرا ہم پکچرز کے ساتھ کھیل بھی سکتے ہیں، کسی کو فنی بنا سکتے ہیں، کسی کو ہارر بنا سکتے ہیں. تو یہ بہت انجوائیبل تھا میرے لیے. اور ساتھ ہی ساتھ جس طرح کہ آپ نے یہ سب باتیں کی، تو ہر ایک چیز تو پرفیکٹ نہیں ہو سکتی، آف کورس وی نو اباؤٹ دس. تو اس ڈی آئی ٹی پروگرام کے اندر آپ کو ایسے کیا اسپیکٹس لگے کہ اس کے اندر امپروو ہو سکتا ہے؟ ایسی کیا چیزیں جو کہ یو ڈیڈ ناٹ انجوائے ان ڈی آئی ٹی؟ جس طرح میں نے اسٹارٹنگ میں کہا نا، یہ ایک اسکلز ہے، یہاں پر سب کچھ پریکٹیکل ہے. اس میں امپرومنٹ کی ضرورت سم ٹائمز لگتا ہے کہ بہت زیادہ ہو، سم ٹائمز لگتا ہے کہ تھوڑا سا کم ہو. اگر میں بات کروں نا تو ورڈ کی، ایم ایس ورڈ کی جو ہم بات کریں نا، تو اس میں پہلے ہمیں یہ پتہ نہیں تھا کہ اس میں ڈیزائننگ ہوتا ہے، اس میں یہ چیزیں ہمیں پہلے سے ہی صرف ٹائپنگ اور ان چیزوں پر زیادہ فوکس دیا جاتا ہے. ہاں وہ چیزیں بھی امپورٹنٹ ہے لیکن آن اے ویری لو لیول. اگر ہم براڈلی سوچیں تو ایم ایس ورڈ نا ہمیں ڈیزائننگ میں سم ہاف ہیلپ کر سکتا ہے، جسے ہم ارن کر سکتے ہیں. تو آئی تھنک اس کو تھوڑا امپروو کرنا چاہیے. اس کے جو ڈیزائننگ سائڈ ہے ایم ایس ورڈ کے یا پھر پاور پوائنٹ کے، اس پہ زیادہ فوکس کرنا چاہیے انسٹیڈ آف رائٹنگ سم تھنگ. وہ ایزی ہے، وہ آج کل ہر کسی کو پتہ ہوگا، لیکن اس کا جو ڈیزائننگ سائڈ ہے وہ کسی کو اتنا پتہ نہیں ہے، تو اس پہ فوکس کرنا چاہیے. تو ساتھ ہی ساتھ اس طرح بہت سارے ٹیچرز ہوں گے جو آپ نے دیکھے ہوں گے. سو وچ از یور فیوریٹ امنگ دیم، جس نے آپ کی جرنی کے اندر بہت زیادہ آپ کو وہ ایک پازیٹیو قسم کا امپیکٹ؟ سر سلام واز ون آف دا موسٹ آئی وڈ سے امیزنگ ٹیچر. اس میں نا یہ تھا سر سلام میں کہ اس نے صرف ہمیں میں نے پہلے بھی بتایا کہ یہاں کے اسپوکن کے جو ٹیچرز ہیں اسپیشلی سر سلام، وہ راہ نہیں دکھاتے صرف کہ اچھا یہ راستہ ہے آگے خود چلو. چلتے ہیں آپ کے ساتھ، اسٹوڈنٹ کے ساتھ چلتے ہیں اور اینڈ تک چلتے ہیں. اس کی منزل جاب ہوتی ہے نا. اگر کوئی اسٹوڈنٹ جاب کے تھاٹ پہ آیا ہو کہ مجھے یہاں پر جاب کرنا ہے، کچھ ارن کرتا ہے، تو سر سلام وہاں تک اس اسٹوڈنٹ کے ساتھ جاتے، اس کے لیے جابس میں فائنڈ کرنے میں ہیلپ کرتا ہے. ایون یہ بھی بتاتا ہے کہ آج کل ہمیں جاب کس طرح فائنڈ ہم خود کریں گے. ویب سائٹس جابس کے بتاتے ہیں کس طرح اپلائی ہوگی. سو بیسک تھنگز اس نے بتائے ہیں، چیزیں آپ لوگوں کو سکھائی ہیں. آئی آلسو ہیو ایکسپیرینس کز میں بھی بہت زیادہ ٹائم سے یہاں پر. ایون اس کے کلاس کا انوائرمنٹ وہ بہت ایزی کمفرٹیبل تھا ہر کسی کے لیے، بوائز گرلز. اینڈ دا بیسٹ پارٹ واز فنی، ہیومرس تھا، بہت زیادہ فنی. تو اس میں نا اسٹوڈنٹ یہ فیل نہیں کرتا کہ اچھا بور ہو گئی، نہیں پڑھنا، مجھے گھر جانا ہے، نیند آ گئی. اس میں نا بندہ خود انرجیٹک فیل کرتا ہے، انتھوزیاسٹک ہوتا ہے. اوکے ناؤ آئی ہیو ٹو ڈو اٹ، آئی وانٹ ٹو ڈو اٹ. اس میں یہ ہوتا ہے. سر سلام کی کلاس میں ہر اسٹوڈنٹ، ہر پرٹیکولرلی اسٹوڈنٹ از تھنک دیٹ آئی وانٹ ٹو ڈو اٹ، آئی وانٹ ٹو ڈو اٹ. سو یہ بیسٹ تھنگ ہے اس کی کلاس میں. تو یہ تو آپ سب کے پرسنل جو اوپینینس تھے وہ تھے، بٹ ڈو یو تھنک جو ہم لوگوں نے جو کچھ سیکھا ہے ڈی آئی ٹی کے اندر، کیا وہ الائن کرتا ہے جو ریکوائرمنٹس ہے انڈسٹری کے اندر یا جو جابس ہیں ان کے ساتھ؟ ان کا کوئی ملاؤ ہوتا ہے ان کے ساتھ، الائن کرتا ہے یہ؟ یس، بہت زیادہ. بٹ اگر ہم دیکھیں نا، ہم کسی چیز کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ یہ پرفیکٹ ہے یا پھر اس میں یہ چیزیں ابھی الائن ہوتی ہے یا نہیں، کیونکہ انڈسٹریز بھی ڈے بائی ڈے امپرومنٹ کی طرف جا رہی ہے. اس میں نیو چیزیں آ رہی ہے.
सेम उसी न्यू न्यू चीज़ों को सीखने और उस पर काम करने के लिए आईटी में भी कुछ न्यू टूल्स आएंगे, कुछ न्यू वेबसाइट्स आएंगे, सॉफ्टवेयर्स आएंगे. तो ये नहीं है कि इंडस्ट्री में कुछ बड़ा आया लेकिन डिजिटल वर्ल्ड ने उसके सोल्यूशन में कुछ नहीं बनाया होगा. अगर हम बात करें एआई की, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की, हमारे पास चैट जीपीटी Chat आ गया, GPT, गूगल का बार्ड आ गया, एक्सेट्रा, Exactly. बहुत सारे डिफरेंट Exactly. एआईज आ गए हमारे पास. Exactly. तो साथ ही साथ लास्ट बट नॉट लीस्ट, आपने जब डीआईटी आप कर लेंगी तो आप क्या देखती हैं, आप किस रुख की तरफ जाएंगी? आप फ्रीलांसिंग के अंदर जाएंगी या किस फील्ड के अपने आप को इन्विजन कर रही हैं, किस फील्ड के अंदर? डिज़ाइनिंग की तरफ. जिस तरह मैंने स्टार्ट में कहा ना, आई एन्जॉयड फोटोशॉप अलॉट. उसमें हम डिज़ाइनिंग कर सकते हैं, लाइक पिक्चर्स डिज़ाइन कर सकते हैं, इवन एनिमेशंस भी बना सकते हैं, 3Ds भी बना सकते हैं. तो मैं उसको लाइक एक स्टूडेंट जिस चीज़ में इंटरेस्ट लेता हो, जो चीज़ उसको एंटरटेन करती है, उसमें ज़्यादा फिर वो बेस्ट करता है, अपना 100% देता है. तो मैं भी उसी साइड में जाऊंगी. मैं भी चाहती हूँ कि मैं डिज़ाइनिंग में कुछ ऐसा करूँ जिसमें एक तो मुझे प्राउड खुद फील हो, मेरे पेरेंट्स को प्राउड फील हो, एंड मोस्टली सर सलाम मेरी टीचर को प्राउड फील हो कि अच्छा मेरी मेहनत ज़ाया नहीं हुई है. जी, तो देखिए हर एक चीज़ तो एक तरफ और एक जो है मार्केट जो रियल चीज़ है वहाँ वो एक तरफ. सो आर यू कॉन्फिडेंट कि आपको जॉब मिलेगी? यस, क्योंकि आईटी फील्ड ऐसा फील्ड है जिसमें नो जॉब्स ना मिलने, नेवर ये वाले लफ्ज़ नहीं है कि जॉब नहीं मिलेंगे, आई वुड नॉट अर्न, लाइक ये चीज़ें आईटी में नहीं है. अगर इसके हम बेसिक्स पे बात करें ना, ज़्यादा ब्रॉड नहीं जाए, टाइपिंग से भी हमें जॉब मिल सकती है. जी, इतने बिल्कुल. ज़्यादा ऑपरेटर्स लोगों को आर्टिकल चाहे, राइटिंग, एग्जैक्टली आप जो है लोगों की बातों आर्टिकल को राइटिंग, रिटर्न कर सकते एग्जैक्टली हैं. ये जी, चीज़ें बिल्कुल. टाइपिंग से भी हमें जॉब मिल सकती है, जो कि एक बहुत इवन आईटी में आता भी नहीं होगा. यहाँ तक कि अगर आपको इंग्लिश और आईटी दोनों आती है तो आप जो है ट्रांसलेटर का काम भी कर यस, सकते हैं. ट्रांसलेटर का जी, काम. बिल्कुल. और उसका ये भी नहीं है ना कि उसका सैलरी भी कम होगी. इट कैन लाइक गिव यू अलॉट, इट कैन गिव यू अलॉट. सो ये है कि हम आईटी से बहुत कुछ अर्न कर सकते हैं. अच्छा, तो आपके एक्सपीरियंस के लिहाज से आपको कैसा लगता है, आप डीआईटी को औरों को सजेस्ट करेंगे कि इस यूनिवर्सिटी के डीआईटी प्रोग्राम की तरफ आएँ या नहीं? ऑब्वियसली, क्योंकि ना आईटी ये नहीं है कि एक बंदा एजुकेटेड है, उसने एफएससी किया है, उसने ग्रेजुएशन किया है तो वो सिर्फ आईटी सीख सकता है. ये स्किल है. अब सपोज ड्राइविंग एक स्किल है तो उसमें ये नहीं है जिसने पढ़ा है वो सीख सकता है ड्राइविंग, जिसने कुछ नहीं पढ़ा वो नहीं सीख सकता. हर बंदा कर सकता है ड्राइविंग. तो आईटी भी सेम है. उसमें ये नहीं है ना कि मुझे एबीसी नहीं आ रही, मुझे 1 2 3 नहीं आ रही तो मैं ये स्किल नहीं प्रैक्टिस कर सकती. तो मैं हर बंदे को, वमेन, मैन, बॉय, गर्ल, सबको ये सजेस्ट करूँगी कि आईटी की तरफ जाए. जी बिल्कुल, जी बिल्कुल. सो लास्ट बट नॉट लीस्ट, मैं आपसे एक मैसेज लेना चाहूँगा टू आवर यंगस्टर्स, टू आवर ऑडियंस, कि वो आप उनको क्या सजेस्ट करना चाहेंगी रिगार्डिंग योर डिजिटल वर्ल्ड, अपने पर्सनल एक्सपीरियंस, क्योंकि आपके पास ज़्यादा एक्सपीरियंस है डीआईटी में. वेल, मैं यही सजेस्ट करूँगी सबको, जितने मुझे सुन रहे हैं, जितने स्टूडेंट्स स्पेशली सुन रहे हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ के स्टूडेंट्स हैं, इन सब को चाहिए कि ये मस्ट आईटी में एडमिशन ले. ये मस्ट अगर कुछ ना सीख पाए, कंप्यूटर के बेसिक थिंग्स भी सीख सके तो एटलीस्ट कल को अगर अपना प्रेजेंटेशन बनाना हो तो किसी दूसरे को हम नहीं कहेंगे कि प्रेजेंटेशन मेरे लिए बनाए. लेकिन बट the most important thing is do not limit your mind, do not limit yourself to some normal things or small things. Think broadly. Think that I can do designing. I am the one who can design my thoughts in Photoshop, who can give an image to my thoughts. सो ब्रॉडली सोचे, अपने थॉट्स, अपने ख्यालों के एक अक्स दे, ख्वाह वो फोटोशॉप के थ्रू हो, ख्वाह वो वीडियो एक एडिटिंग हो. आर्टिस्टिकल तरीके से आप Exactly. अपनी चीज़ों को लोगों के सामने पेश करें. जी बिल्कुल. Exactly. So that was all for our today's folks, and that was all for our today's episode. We had a very brilliant student with us, very energetic, and we really enjoyed it. And hope you people stay with me until our next episode of The Spoken Stage. That was all for today. Thank you so much for staying with me, and Allah Hafiz.